अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, आज मुईशत और सलामती पर सेमिनार से खिताब करते हुए जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने कहा कि हम दुनिया के सबसे ज़्यादा गैर मुस्तहकम खित्ते में रहते हैं और अगर वो एक एक्सपर्ट या मुईशतदान होते तो उनकी पहली तरजीह, फर्स्ट प्रायोरिटी मुआशी तरक्की होती। पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी सूरत हाल के दादोशुमार जिस तरह से वो बता रहे थे, कुछ यूँ लग रहा था कि मुल्क के वज़ीर ख़जाना ना न्यूट्रलिटी से न्यूट्रल होकर मुकम्मल तौर पे कौम को हकाइक से आगाह कर रहे हैं। और आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत ये दूसरा बड़ा मुआशी सेमिनार है, अनप्रेसिडेंटेड, वन ऑफ इट्स काइंड। लेकिन ये हुकूमत वक्त के लिए भी एक इंडिकेशन है कि जिनके ज़िम्मे ये काम है उन्हें मुस्ताफ़ी होने के लाले पड़े हैं। आज के शो में दो तीन बड़े इशूज़ को डिस्कस करेंगे। एक तो ये कि क्या वज़ीर आज़म की नायली मुआशी तरक्की खा गई है, दूसरा पाकिस्तान से $8 अरब दुबई मुंतकिल, किस किस के हिस्सेदारी है इसमें, तीसरा हुकूमत का 6 नुकाती प्लान मुईशत संभाल पाएगा या नहीं, और चौथा लास्ट बट नेवर द लीस्ट इसहाक डार गिरती मुईशत का खसारा या सहारा है। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ सलीम मांडीवाल मौजूद हैं, सेनेटर हैं, स्टैंडिंग कमेटी ऑफ फाइनेंस का भी हिस्सा हैं। असद उमर साहब मेंबर कौमी असेंबली हैं, ऑल्सो पार्ट ऑफ द स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस। राना अफजल साहब भी स्टैंडिंग कमेटी ऑफ फाइनेंस का हिस्सा हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं, नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर साहब इकोनॉमिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सो असद, आपसे आगाज़ करूँगी। मुझे बताइएगा कि एक तो अगेन पॉलिटिकल फीडबैक मुझे लेना आज बड़ा ज़रूरी है। ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की क़यादत में ISPR ने पूरा इवेंट किया, इंटरप्ले ऑफ सिक्योरिटी एंड इकोनॉमी, बड़ी ज़बरदस्त लंबी और इन डेप्थ तकरीर उन्होंने की। एंड एज आई वाज सेइंग कि लग रहा था एक न्यूट्रल फाइनेंस मिनिस्टर बोल रहा है। What do you think? अच्छा इनिशिएटिव है, इट्स विद इन हिज डोमेन, और इज़ इट समथिंग कि भाई अगर कोई नहीं अलर्ट हो रहा तो एक अगेन अच्छा है कि अलर्ट कर रहे हैं? देखिए, पोस्ट न्यूक्लियर साउथ एशिया के अंदर, जनूबी एशिया में जब से न्यूक्लियराइज हो गया पाकिस्तान और इंडिया, तो जिसको टेक्निकल टर्म में कहते हैं ना नॉन काइनेटिक ख़तरात जो हैं, यानी जंग के अलावा ख़तरात जो हैं, वो एक बहुत मरकज़ी अहमियत इख्तियार कर गए। उसके अंदर आपकी मुल्क के अंदर जो इत्तेहाद है या जो सेक्टेरियन डिवाइड, एथनिक डिवाइड, लिंग्विस्टिक डिवाइड, ये चीज़ें बहुत अहम हो जाती हैं। मईशत उसका बहुत बड़ा अहम हिस्सा हो जाता है। तो जो मुल्कों के अंदर एक दूसरे से मुकाबला होता है, और इंडिया ने जो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर दबाव क्रिएट किया हुआ है, उसमें ये नॉन काइनेटिक मीन्स के ऊपर उनका तरजीह है। पाकिस्तान को उन्होंने आइसोलेट करने की कोशिश की है, पूरी सफारती तौर के ऊपर माशी दबाव डालने की कोशिश की है। तो जो नेशनल सिक्योरिटी के जो जिम्मेदार हैं वो मईशत के ऊपर नज़र रखें, उसको समझने की कोशिश करें, उसकी अहमियत को समझें, तो ये बजाते खुद एक अच्छी चीज़ है। और पाकिस्तान में ये बहुत बड़ा तनकीद रही है, और मेरे ख्याल में दुरुस्त तनकीद है कि पाकिस्तान की पॉलिसियाँ जो हैं काफ़ी अरसे तक वो एक सिक्योरिटी स्टेट की पॉलिसियाँ होती थी, वेलफेयर स्टेट की पॉलिसियाँ नहीं होती थी, और उसकी बुनियादी जिम्मेदारी जो है वो फ़ौज के ऊपर डाली जाती थी। तो फ़ौज अगर खुद आज ये कह रही है, या फ़ौज का सरबराह ये कह रहा है कि मईशत कलीदी इख्तियार करती है, का किरदार है, तो ये अच्छी चीज़ है। लेकिन क्या आर्मी चीफ को पोजीशंस देनी चाहिए पब्लिकली? क्या उनको कमेंट करना चाहिए और उनको बोलना चाहिए कि पॉलिसी क्या होनी चाहिए, क्या नहीं चाहिए? मेरे ख्याल में अगर वो ये बात करेंगे तो फिर वो अपने मैंडेट से तजावुज़ करेंगे। ओके, सेनेटर साहब, आपका क्या इसके ऊपर टेक है? हाउ डू यू फील? ही आल्सो सेड कि अगर मैं स्टेट्समैन होता या मैं इकोनॉमिस्ट होता तो मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी, अवलीन तरजीह होती कि मैं मुईशत की दुरुस्तगी और कंसिस्टेंसी इन पॉलिसी, टैक्स बेस को वाइडन करना। दीज वर द पॉइंट्स ही मेड। उन्होंने 3 बड़े इशूज़ उठाए, टैक्स बेस वाइडन करना, मालियाती नज़्म ज़ब्त यानी कि आपका फिस्कल डिसिप्लिन, और मुआशी पॉलिसियों में तसलसल कंटिन्यूटी। अच्छा देखिए, एक तो मेरा ख्याल है ये ही इज़ नॉट पोजिशनिंग हिमसेल्फ के मैं आई वुड बी डूइंग दिस। आई थिंक व्हाट ही इज़ ट्राइंग टू से इज़ कि जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इसके, उनको इस इकॉनमी पे अटेंशन देना चाहिए और उनको मईशत पे अटेंशन देना। आई थिंक ही इज़ जस्ट गिविंग हिज व्यू। जहाँ तक देखें, मगर सूरत हाल इतनी गंभीर है। हाँ, बिल्कुल है, गंभीर है। और जिस तरीके से हमारे रिजर्व्स नीचे जा रहे हैं, जिस तरीके से हमारी डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, हमारा ट्रेड डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, मतलब आज की जो मेरे पास फिगर्स आई हैं कि मतलब मुझे नहीं समझ में आता कि ये अगर कोई आप लिटरली आपको एक इकोनॉमिक इमरजेंसी डिक्लेयर करनी पड़ेगी टू सेव द सिचुएशन, अदरवाइज तो हम तो 12-16 हफ्ते में वील बी इन अ पोजीशन ऑफ डिफ़ॉल्टिंग।
اور we'll be knocking IMF door again. 12-15 یعنی کہ آپ کا فائنانسنگ گیپ اتنا بڑھ جائے گا. I was looking at some estimates, تو یہ ڈاکٹر صاحب کہا جا رہا تھا کہ 15 ارب تک بھی فائنانسنگ گیپ آپ کا بڑھ سکتا ہے. اینڈ وی ول ڈسکس ٹوڈے کہ پیسہ کہاں سے آئے گا, بیکاز اگین اگر آپ کے ملک کے دیگر انسٹیٹیوشنز بھی اتنے خوفزدہ ہو گئے یا ایک متنبع کر رہے ہیں, اٹ از این الارمنگ سچویشن شورلی. بٹ ٹیل می سم تھنگ سر, گروتھ ریٹ تو بڑھ رہی ہے, سو کیا کمپوزیشن آف گروتھ کے اوپر ہمیں فوکس کرنا چاہیے, یا بیکاز لاٹ آف پیپل, ہم ٹویٹ بھی کر رہے ہیں, لوگوں کے رسپانس آ رہے ہیں, گروتھ ریٹ از انکریزنگ. آپ دیکھیے پاکستان کا جو ایکسپورٹ جی ڈی پی ریشو ہے نا, وہ بر صغیر کے مطلب جو بڑے ممالک ہیں, میں نیپال اور بھوٹان کو نہیں گن رہا, مالڈیوز کو, اس کے علاوہ سب سے کم ہے, سب سے کم ہے. اور اگر آپ ہمارے جو اکنامک پیئرز جو ہمارے کبھی مقابلے کے جو برابر کے لوگ ممالک تھے ان کے ساتھ دیکھیں تو وہ تو اتنا پیچھے رہ گئے ہم لوگ کے بے حد. صرف 7% ہے ایکسپورٹ جی ڈی پی ریشو. یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ ہماری جو گروتھ ہوئی ہے وہ ایک انکمپیٹیٹیو ایک قسم کی ہوئی ہے, جو ہماری جو فارن ایکسچینج کی جو ضروریات ہے اس کو کبھی نہیں پورا کر سکے گا. اس وقت پاکستان ایک اقتصادی بحران کے کنارے پر کھڑا ہے. یہ آپ جب تک کوئی پازیٹیو سٹیپس نہیں لیں گے اس کو روکنے کے لیے, یہ اگلے سال آ رہا ہے اور بہت بڑی. سو آپ اتفاق کر رہے ہیں سینیٹر صاحب سے کہ ڈیفالٹ کے دہانے پہ کھڑے ہیں؟ میں اتفاق کروں, آئی ایم ایف کی اپنی رپورٹ سے جو ابھی جولائی میں آئی ہے, اور ابھی تو ورلڈ بینک نے بھی, یہ وہ ادارے ہیں جو پاکستان کا اکنامک آڈٹ کرتے ہیں, اور ان اعداد شمار کو میں خود بھی ایز ریسرچر اس کو بہت غور سے دیکھتا ہوں. آپ کو میں ذرا تھوڑا سا اندازہ دوں کہ اگلے سال پاکستان کی جو صرف ڈیٹ سروسنگ ہے, جو قرضے واپس کرنے ہیں اور جس کے اوپر جو سود دینا ہے, وہ ہماری یہ جو جی ڈی پی جس کی آپ بات کر رہی ہیں اس کا 7.5% ہو جائے گا. یہ آپ دیکھیے اتنا بڑا جو وہ, یہ اس لیے کہ انہوں نے ایسی پالیسیز اختیار کی ہے اس حکومت نے کہ پچھلے 4 سالوں میں انہوں نے ملک کو مقروض کر دیا ہے, اور وہ جو قرضے لیے تھے اگر وہ لگاتے کہ اس سے ان کی فارن ایکسچینج ارننگز بڑھتی تو چلو ہم کہتے ہیں کچھ تو اچھا ہوا. انہوں نے ایسی چیزوں پر لگایا جس سے ان کو زر مبادلہ بالکل نہیں ملے گا. اب بات یہ ہے کہ اب جو ان کے یعنی کہ ان چیزوں پہ لگایا ہے مصنوعی طور پہ جس سے آپ کو ووٹ تو مل جائیں گے, مگر لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی اور معاشی حرکت نہیں آئے گی. بالکل نہیں آئے گی. یہ سر یہ گروتھ ریٹ جو ہے یہ آپ کا ایگریکلچر اور انڈسٹری سے ڈرائیو ہو رہی ہے یا کہاں سے آ رہی ہے؟ ایگریکلچر اور انڈسٹری کے دیکھیں نہیں بالکل یہ وہاں سے زیادہ تر نہیں ہے, زیادہ تر ان کا ہے سروسز سے اور حکومت کی ایکسپینشن سے. جب حکومت کا سائز بھی بڑھتا ہے یہ بھی معیشت کا ایک حصہ ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ تو ایک قسم کی جب بھی یہ ڈیفیسٹ رن کرتے ہیں, وہ جس طریقے سے جی ڈی پی کی کیلکولیشن ہوتی ہے, اب اس ٹیکنیکلٹی میں نہیں جاتا. وہ بھی اگر آپ مجھے 1 منٹ دے دیں, بیکاز میں چاہوں گا کہ رانا صاحب پھر اس پہ کامنٹ کریں. دیکھیں جو بنیادی غلطی ہوئی ہے, اور جو آپ نے سوال پوچھا میں دونوں جوڑ دوں کہ جنرل باجوہ کی سٹیٹمنٹ اور جو آپ نے بتایا کہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ترقی ہمیں تو جی ڈی پی گروتھ نظر آ رہی ہے, دونوں کو میں جوڑ دوں. باجوہ صاحب کی جو فہرست انہوں نے آپ نے بتائی ہے نا, یا جنرل باجوہ کی, اس میں سب سے بڑا جو خطرہ ہے, جو نمبر 1 پرائیورٹی ہونی چاہیے وہ مسنگ ہے. کیونکہ پاکستان کی, پھر میں آرمی چیف کے پوائنٹ آف ویو سے بول رہا ہوں کہ, اور ویسے قومی پوائنٹ آف ویو سے بھی ہونا چاہیے, جو قومی سلامتی کا خطرہ پیدا ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ آپ جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں وہ جو آپ کو امپورٹ کرنے کے لیے ضروریات ہیں اس سے اتنا ناکافی ہے کہ آپ کو اتنی تیزی سے آپ پہ قرضوں کا بوجھ بڑھ رہا ہے اور آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر گر رہے ہیں کہ آپ کے پاس سوائے کشکول ہاتھ میں لے کے اگلے سال مالیاتی بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے پاس جانے کی کوئی راہ ہی نہیں ہوگی, اور اس کو پھر وہ سیاسی طور پہ استعمال کرتے اصر و رسوخ کو آپ پر دباؤ ڈالنے کے لیے. پلان کیا تھا؟ میں رانا صاحب سے پوچھوں گی, بیکاز ڈار صاحب کا میں نے انٹرویو کیا تھا and he said کہ ہم نے ہمیشہ کے لیے خداحافظ کر دیا ہے. آئی ایم ایف ڈار صاحب ہوں گے تو خدا والا قوت اٹھ گیا. رانا صاحب میں صرف ڈانا صاحب کی دوسرا میں مکمل کر لوں, میں دوسرا جو پارٹ ہے جو آپ معیشت کو دیکھ رہی ہیں نا, آپ دیکھ رہی ہیں سیکٹر وائز انڈسٹری, ایک جو نیشنل انکم جس کو کہا جاتا ہے, معیشت کا جو حجم ہوتا ہے نا, اس کو کنزمپشن یعنی جو آپ استعمال کر رہے ہیں چیزیں, جو ایکسپینڈیچر ہو رہا ہے, انویسٹمنٹ یعنی سرمایہ کاری, اور اس کے اندر گورنمنٹ کے بھی ایکسپینڈیچرز آ جاتے ہیں ایکسپینڈیچرز کے اندر, اور ایکسپورٹس ہوتے ہیں. یہ آپ کا حجم بنتا ہے مائنس امپورٹس, یہ آپ کا حجم بنتا ہے. آپ کی جو ساری گروتھ آ رہی ہے, سرمایہ کاری آپ کی تاریخی لیول پہ کم ہے, اتنی کم کسی حکومت کے وقت میں ہوئی نہیں اوسطاً سرمایہ کاری جتنی اس حکومت میں ہوئی ہے. ایکسپورٹس پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ گری ہیں, 5 سال پہلے جتنی تھی اس سے بھی کم ہے, اور امپورٹس ہماری ریکارڈ ہائی ہیں.
तो उस इक्वेशन में जो 4 हिस्से हैं ना, उनमें 3 में तबाही है। सारी की सारी ग्रोथ जो है वो कंजम्पशन से आ रही है, कर्ज लेके बुलबुला आप क्रिएट कर रहे हैं और वो बुलबुला अगले साल फटने जा रहा है। राणा साहब जवाब नहीं दे सकते। नो एंड ही विल नॉट बी इंटरप्टेड। आई वांट कि मैं सवाल सुनूं सर। मैंने पूछना तो था कि ये मुआशी इस्तेसाल जो है ये मियां साहब के जाने की वजह से तो नहीं हुआ, मगर ये जो बात हम सुन रहे हैं स्टूडियो में सर, ये तो लग रहा है कि एक तसलसल और तसलसल से फेलियर ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी या विजन के अंदर फेलियर के सबब ये सब कुछ हो रहा है। महर, अब आपने डूम्सडे सिनेरियो सुन लिया। अब मुझे क्योंकि ये 3-4 मेहमान जो हैं उनका जवाब देना है, तो मुझे थोड़ा सा अनइंटरप्टेड वक्त दे दीजिएगा। एब्सोल्युटली सर। देखिए, बात ये है कि जितने भी हमारे ऑपोजिशन के दोस्त हैं, और बहुत दोस्तों को शौक़ होता है कि वो ग्लास को हाफ फुल के ऊपर बहस करते रहें और हाफ एम्प्टी के ऊपर बहस करते रहें, हाफ फुल के ऊपर बहस ना करें। आपको देखना होगा कि हमने कहाँ से टेक ओवर किया था। जब हमने टेक ओवर किया था तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस वक्त हमारे रिज़र्व जो थे 13 दिसंबर 2013 को 8.3 अरब के थे। आज आपके रिज़र्व 20 अरब के करीब हैं और ये कम हुए हैं, 22-23 अरब से कम होकर 20 अरब पे आ गए हैं। आपकी इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड है, आपकी एक्सपोर्ट्स गिरी हैं, आपका ट्रेड डेफिसिट बढ़ा है। जो आपकी एक्सपोर्ट्स गिरी थी वो एक रिवर्स ट्रेंड पे आ रही हैं और इस फर्स्ट क्वार्टर के अंदर 20% उनमें इजाफा हुआ है। जो आपका ट्रेड डेफिसिट है, अगर जिस लेवल का ट्रेड डेफिसिट के फिगर्स आ रहे हैं तो हमारा रिजर्व तो हमारे जीरो हो जाएगा। मेरे सामने रिपोर्ट पड़ी है जिसमें कहा जा रहा है पाकिस्तान की मईशत में सारे टारगेट्स अपने मिस कर दिए। 2-3 फिगर्स और उसके बाद आप टेक ओवर कर लीजिएगा। जो हमारे पास डेफिसिट बहुत ज़्यादा आ रहा है, उसमें जो सी पैक की इक्विपमेंट आ रही है, वो इक्विपमेंट इंपोर्ट में तो शो हो रही है, लेकिन उसकी एलसी पाकिस्तान से नहीं खुल रही, वो चाइना टू चाइना खुल रही है और उन कंपनीज की बैलेंस शीट में इस साल की क्लोजिंग पे वो शो होगी और फिर हमारी अकाउंटिंग में आ जाएगी कि वो पाकिस्तान में एक रिफ्लेक्टेड एफडीआई है और हमारा जो है वो डेफिसिट जो है वो, अगर जितना डेफिसिट आ रहा है जिसके ऊपर सब लोग परेशान हैं, अब तक तो रिजर्व जो हैं सारे हमारे ख़त्म हो जाने चाहिए थे। जहाँ तक ग्रोथ है, आप देखें कि 4 साल के अंदर आपकी 80% टैक्स कलेक्शन बढ़ी है और अगर हम अपने टारगेट्स मीट करते हैं 5वें साल के तो इट विल बी 107%। एक सवाल पूछना है सर, एक सवाल पूछना है आपसे राणा साहब, आपसे ही सवाल है। मैं आपका मैनिफेस्टो पढ़ रही थी पीएमएलएन का और मैंने देखा सर कि आपने मैनिफेस्टो में जो जो हाईलाइट किया है उसमें से कुछ अचीव नहीं किया है मुआशी एतबार से। आपने कहा एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, ऑल टाइम लो पे हैं आपके दौर के अंदर। आपने कहा इंडस्ट्रियलाइज कर देंगे पाकिस्तान को, ये तेजी से डी इंडस्ट्रियलाइज हो रहा है सर। आपने कहा प्राइवेटाइज कर देंगे, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का जो भी हाल है वो भी पीआईए के हवाले से तो टाइटैनिक उसको नाम दिया जा रहा है, बाकी स्टेट बैंक के स्टील मिल्स के हवाले से भी देख लें, आपने बंद तो कर दी सर, वही तनख्वाहें जा रही हैं, लोग काम नहीं कर रहे, तनख्वाहें जा रही हैं। आई वुड लाइक टू आल्सो शो यू मियां साहब का क्या विजन था, बट यू मिस्ड दीज बिग टारगेट्स जो आपने मोटे मोटे चीदा नुकात अपने मैनिफेस्टो में बोले थे। डॉलर को आपने मसनूई तौर पे ही सही उसको एक जगह पे रखा रुपए के हवाले से, तो क्या हुआ, मसला क्या है? राणा साहब, आप डिफेंड ना करें, आप इंडस्ट्रियलाइजेशन करना चाहते हैं तो जिस मुल्क में 13 से 18 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी, आप उसमें कैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहे हैं? अब तो नहीं हो रही ना, तो फिर इंडस्ट्री बढ़ गई यार, तो कहां जा रही है बिजली? मैं आपको महर बताना चाहता हूं कि जब मईशत गिरती है तो आहिस्ता आहिस्ता गिर के बॉटम आउट होती है और जब वापस जाती है तो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर को वापस जाती है। आपके मुल्क में गैस नहीं थी, आपके इंडस्ट्रियल भाई राणा साहब एक्सपोर्ट कैसे 25 बिलियन पे पड़ गई अगर 13-18 घंटे? आप अपनी, मैं तो आपकी बारी पे नहीं बोला, आपके दहशतगर्दी थी, यहाँ पे बिजनेसमैन पाकिस्तान में विजिट पे नहीं आता था। उसका क्रेडिट तो आज चीफ ने ले लिया। उन्होंने कहा, चीफ ने कहा है कि हम अपने हवाले से सिक्योरिटी के ऊपर पूरा काम कर चुके हैं, अब आपका काम है कि आप मईशत को टर्न अराउंड कराएं। एक वक्फा ले लो राणा साहब एंड देन यू विल कंटिन्यू सर आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक सर। एक वक्फा ले लें, वी आर गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। हम आपको वक्फे पे जाने से पहले राणा साहब को भी और आपको भी बता रहे थे, आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने सेमिनार में कहा कि वी हैव डन आवर पार्ट ऑन द सिक्योरिटी फ्रंट, नाउ इट इज़ अप टू यू टू टेक इनिशिएटिव एंड टर्न द इकोनॉमी अराउंड। हमने अपने तई सिक्योरिटी के हवाले से जितना काम करना था हम कर रहे हैं, कर चुके हैं, लेकिन अब ये आप पर है कि आप मईशत को टर्न अराउंड कराइए। ये भी जहन में रखिए कि 7 घंटे की तवील कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उसमें हमारी इतलात के मुताबिक 2.5 से 3 घंटे मईशत पे डिस्कशन हुई थी और आज इस हवाले
سے اس کو انڈورس بھی کیا چیف عوامی اسٹاف نے. سیمینار میں کہا کہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ بھی جب ہوتی ہے تب بھی ہماری پرائیورٹی اکانومی ہوتی ہے, ہم اس سے بات کرتے ہیں. The alarm bells are ringing. آپ نے رانا صاحب کو بھی سنا سر, مجھے بتائیے, وہ کہتے ہیں سلولی یہ آہستہ آہستہ یہ کام ہوتا ہے. مگر میرا سب سے بڑا سوال تھا آج کا, کیا میاں محمد نواز شریف, کیا ان کے فائنانس منسٹر اسحاق ڈار نے جو مشکل فیصلے ہمیں جن کی ضرورت تھی پچھلے 4 سال میں, وہ مشکل فیصلے کیے ہیں یا نہیں؟ اچھا جی, میں صرف دو صرف وہ دوں گا اسٹیٹسٹکس, اس کے بعد میں ایک سوال چھوڑ جاؤں گا رانا صاحب کے لیے. آپ کے سوال کا جواب ہے جی بالکل نہیں کیے. صحیح فیصلے نہیں کیے, جو آسان تھے صحیح فیصلے وہ نہیں کیے, تو مشکل والے کیا کرنے تھے. ریزروز کی بات کر رہے تھے, شاید رانا صاحب کو پتہ نہیں ہے یہ کہ ریزروز جو ہیں $6 ارب کے اسٹیٹ بینک کے ریزروز تھے, وہ اس وقت $13.7 ارب پہ رہ گئی, یعنی $8 ارب سے کم کا ان میں اضافہ ہوا ہے. بین الاقوامی قرضوں میں $22 ارب کا اس سے اضافہ ہوا ہے. 100% قرضے لے کے, بھائی تو بول رہے ہیں یہ قرض کا بلبلہ ہے جو آپ کے پاس چل رہا ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات کر رہے تھے کہ بڑی اچھی خبریں آ رہی ہیں. پہلے 3 مہینے کے اندر ہمارا تجارت کا خسارہ ان 3 ماہ کے اندر پچھلے سال سے 20% زیادہ ہے. آج اسٹیٹسٹکس ریلیز ہوئے, شاید رانا صاحب نے دیکھے نہیں, بٹ میں سوال رانا صاحب کے ساتھ یہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. میں آپ کو وہ لوگ جو نہ مسلم لیگ نون میں, نہ پیپلز پارٹی میں, نہ پی ٹی اے میں, کسی جماعت سے تعلق نہیں رکھتے, 1 درجن کم سے کم میں آپ کو پاکستان کے وہ لوگ جن کو لوگ کہتے ہیں ہاں یہ معیشت سمجھتا ہے, جانتا ہے, ایکسپرٹ ہے, میں ان کو 1 درجن کے نام میں آپ کو دینے کو تیار ہوں. ان کو بلا لیں, وہ آپ کو کہیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ بیل آؤٹ کی طرف جا رہا ہے, پاکستان کا معیشت جو ہے وہ بحران کا شکار ہو چکی ہے. مجھے رانا صاحب اگر 1 پاکستان کا انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹ لا کے دے دینا, 1 جو یہاں پہ کھڑا بیٹھ کے ہمیں یہ بتا دے کہ نہیں جی آپ لوگ خامخواہ میں پریشان ہو رہے ہیں, معیشت فرسٹ کلاس ہے, کوئی بحران نہیں ہے, تو اس کے بعد شاید میں کم سے کم 1 مہینے کے لیے تو خاموش ہو جاؤں. 1 مہینے کے لیے شاید. جی ڈاکٹر صاحب, میں نے اس لیے بھی کہا بیکاز آج باجوہ صاحب, جنرل باجوہ نے بھی کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ مشکل فیصلے اب ہمیں کرنے پڑیں گے. یہ کیے گئے مشکل فیصلے؟ بالکل نہیں کیے. دیکھیے میں بتاؤں آپ کو, جس وقت انہوں نے حکومت سنبھالی اس میں شک نہیں کہ اس وقت ریزروز بہت کم ہو چکی تھی اور پاکستان کو IMF کے پاس جانا پڑا. جس کو ہم ایڈجسٹمنٹ پروگرام کہتے ہیں, جس سے معیشت کی جو رخ ہے اس کو تبدیل کرنا ہوتا ہے, اس کی جو نوعیت ہوتی ہے عام طور پر وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ ایسے فیصلے لیں کہ جس سے آپ کے ایکسپورٹس بڑھیں, امپورٹس کنٹین ہو اور سرمایہ کاری انویسٹمنٹ بڑھے. تو اس طریقے سے آپ کی گروتھ بھی بڑھتی ہے اور آپ کے ریزروز بلڈ اپ ہوتے ہیں بائی ارننگ فارن ایکسچینج. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے وہ جو مشکل جو فیصلے لینے تھے وہ نہیں لیے, انہوں نے آسان طریقہ کیا, سب کچھ کو ویسے ہی چلنے دیا, صرف قرضے پہ قرضے لیتے رہے. اور اس میں بھی ان کے, میں نے سنا ہے کہ کچھ پرسنل گینز تھی اس کے اندر. ایسے دیکھیں یہ جو کمرشل لون لیا گیا ہے اس کے بارے میں بھی میرے خیال میں نیشنل اسمبلی اور سینٹ کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ وہ آخر کس نے پاکستان کو یہ کمرشل لون دیا ہے ان انٹرسٹ ریٹس پر, وہ کون ہیں دینے والے, کس کو فائدہ ہو رہا ہے. سینکڑوں $ملین کے جو ان کو انٹرسٹ پیمنٹس مل رہی ہے, بہت ہائی انٹرسٹ پر مل. تو انہوں نے جو ریزروز بڑھائی یہ مکمل قرضوں پر بڑھائی اور اس سے پاکستان کی معیشت اور کمزور ہو گئی. کیوں کہ اب نہ صرف ان کی معیشت کمزور ہے, اب ان کو قرضوں کے اوپر سود بھی دینا پڑ رہا ہے, اور وہ بھی دے رہے ہیں. اب جو پیرس کی جو کلب کی جو ری اسکیڈولنگ ہوئی تھی, پچھلے قرضوں کی جو معافی ہوئی تھی ان کو پیچھے ہٹایا گیا تھا, وہ 2018 میں پھر سے واپس آ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ مل کر اس کا جو بوجھ آ رہا ہے اس پاکستان کی یہ معیشت نہیں اٹھا سکتی. اگر آرمی چیف نے یہ بات کی ہے بہت اچھا کیا. میرے خیال میں جمہوری قوتیں جو ہیں وہ ان میں سے کوئی پارٹی نہیں. میرا سوال مجھے بتائیے یہ کہ آپ کا امپورٹ بڑھی ہے, ایکسپورٹ کم ہے, اسی طرح آپ چل رہے ہیں سر, آپ کا ڈیٹ, آپ کے قرضے بڑھ جائیں گے, آپ انڈیٹڈ زیادہ ہو جائیں گے, آپ کا ڈیفیسٹ اور بڑھ جائے گا, پیسے کہاں سے آئیں گے سر؟ نہیں آئیں گے. ہو رہا ہے, ہو چکا ہے, پیسے کہاں سے آئیں گے سر؟ آپ فائنانس کمیٹی میں سارے بیٹھتے ہیں, آپ لوگ اس کے اوپر سر جوڑتے ہیں, جی کوئی گفت و شنید ہوتی ہے, ٹینشن ہوتی ہے, یہ ہونے کے بعد نہیں کہہ رہے, کس کی راتوں کی نیند حرام ہو گئی ہے, یہ ہونے کے بعد نہیں ہم کہہ رہے ہیں, ہم آپ کو بشمول آپ کے پروگرام کے 3 سال سے بتا رہے ہیں, ٹائمنگ بھی بتا دیا تھا کہ IMF کا پروگرام ختم ہوگا, اس کے 18 مہینے کے اندر فل بلون کرائسس ہوگا آپ کے سامنے. 57 بلین سی پیک کا آ رہا ہے, ہمارے فائنانس منسٹر کے 57 بلین آ رہا ہے سی پیک کا, تو پیپر کے اوپر سب کچھ چینج ہو جائے گا. ریزرو کو نہیں فائنانس کرنے آ رہا ہے, اس کے ساتھ ان کے اپنے امپورٹس ہیں. میں آپ کو بتاؤں ایک چیز آپ کو, the gravity of situation, اس وقت میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج ہمارے فائنانس منسٹر کے پرسنل ایسٹس are more than the assets of foreign currency reserves of Pakistan. وزیر خارجہ کے ذاتی اثاثے,
खजाना के ज़ाती असास से। बिल्कुल, इसलिए कि हमारे स्टेटमेंट है। मैं बताता हूँ आपको, एक्सप्लेन करता हूँ, हमारे जितने भी है ये तो ग्रोस रिजर्व्स है, ये नेट नहीं है, ये तो कर्जे हैं। तो 1-2 बिलियन हमारे आपसे इत्तेफाक करते हैं कि वज़ीर खजाना की ज़ाती असास से मुल्की असासों से बढ़ के इसलिए कि ये तो कर्जे नहीं है। वो बहुत सादा सी बात है, वो बड़ी सिंपल कैलकुलेशन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं 14 अरब डॉलर के रिजर्व है, 83 अरब डॉलर के कर्जे हैं, तो नेट तो -69 हो गए। किसी IMF के अकाउंट देखें ना, वो तो नेगेटिव में है, इनके तो कोई भी कर्जे नहीं है, इन्होंने पता नहीं जैसी भी कमाए उस पर मैं नहीं देखता, लेकिन कि अपने पर He should have treated इस इकोनॉमी को उसी तरीके से। एक सवाल सेनेटर साहब, हमने कहीं तो तरक्की की होगी ना कि मूडीज और फोर्ब्स और S&P जो आपकी क्रेडिट रेटिंग से लेके जनरल मुआशी सूरत हाल को बेहतर कह रहे थे पिछले 2-2.5 साल में। तरक्की नहीं कह सकते आप उसको, आपने अपनी एक्सटर्नल सिचुएशन सही की। अच्छा, जब आए शुरू में बाय बोरोइंग अगेन, अच्छा, तो वो आपने एक्सटर्नल पोजीशन अपनी सही कर ली, उससे उन्होंने आपकी तारीफ कर दी, मगर दैट वाज फॉर अ शॉर्ट टाइम। आपको ये मेजर्स लेने थे, ये चीज़ें करनी थी इकोनॉमी को इम्प्रूव करने के लिए, तब तो उसको आप सस्टेन कर सकते, उसको आप सस्टेन अब नहीं कर पा रहे, और अब आप यू आर हेडिंग। आपने मेरे शो में सबसे पहले ऐलान किया था और अगले दिन पूरा भी किया कि स्टैंडिंग कमेटी में जाके एक सब ने डिमांड की इज्तिमाई कि भाई हमें रेजिग्नेशन चाहिए डार साहब का, वो तो नहीं आया। एंड में मैंने तो डिमांड भी नहीं किया, मैंने तो रेकमेंड किया। मैंने कहा जी आई रेकमेंड द फाइनेंस मिनिस्टर टू रिजाइन बिकॉज इफ ही स्टेज इट विल डैमेज द इकोनॉमी, डैमेज द कंट्री मोर, बिकॉज जाहिर सी बात है, अब आपने देख लिया कि वर्ल्ड बैंक और IMF ने ऑफिशियली कह चुके हैं नहीं, वर्ल्ड बैंक और IMF ने भी कह दिया कि हम उनसे नहीं मिलेंगे। He was not invited first time in the history of Pakistan. A finance minister has not been invited to the World Bank meeting. जी, ये कभी नहीं हुआ। आज मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ राना साहब कि आज अब्बासी साहब वजीर आजम साहब ने ये एक मशवरा दिया है डार साहब को कि बेहतर है कि अगर वो दूरी इख्तियार कर लें ज़रा इन कुछ बड़े फैसलों से और इन मुशावरती प्रोसेस से। मगर अगेन अभी असद मुझे बता रहे थे कि ही इज ऑफिशियली सेड कि 2018 तक ये यही रहेंगे वजीर खजाना। सर क्या हो गया, क्या हो गया, इतनी हठधर्मी क्यों? प्राइम मिनिस्टर साहब को लीडरशिप दिखानी चाहिए। बाद में इतनी बातें हो जाती हैं कि मिस हो जाते हैं पॉइंट। जब मैं नया पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी फाइनेंस बना था तो मैंने एक स्टेटमेंट हाउस में दी कि हमारा डेट टू GDP रेशो जो है वो 60% या उसके करीब है। तो असद उमर साहब मेरे ऊपर प्रिविलेज मोशन लेके आए थे कि ये इन्होंने गलत स्टेटमेंट दी है। मैं आज कैटेगोरिकली आपको कह रहा हूँ कि आज भी हमारा डेट टू GDP रेशो जो है वो वही 61% के करीब है, और अगर ये बात गलत है तो डिक्लेयर कर चुके हैं राणा साहब, गवर्नमेंट 75% आपका डेट टू GDP। सर फिर मुझे बताइए, ये तो चले सारे पाकिस्तान है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को कौन दे रहा है फैक्ट्स और फिगर्स? बात कर लूं, ये तो मैं मानती हूं सियासत कर रहे हैं। कैटेगोरिकली राणा साहब गलत मत बोले यार प्लीज। हमारे कर्जे जनरल बाजवा को स्टैटिस्टिक्स कौन दे रहा है? हमारे कर्जे देखिए, मैं ये $2.5 बिलियन अगर इससे ज्यादा है तो आप प्रिविलेज मोशन ले आए हाउस के अंदर। चले ले आए। नहीं देखिए, मैं ये पूछता हूँ कि व्हाट इज द इकोनॉमिक्स, इसके इम्पोर्टेंट मैं आपको समझाऊं, इसका जो बारह इसकी एक और आप जिस तरह से कहते हैं वो कोई नहीं समझता जो हमारा राणा साहब। मैं एक अर्ज करूं सर, मुझे एक बात बताइए, एक छोटी सी बात में, छोटी सी बात कि आज आपकी जो डेट सर्विसिंग जो है ना उसका वो 29% आपकी एक्सपोर्ट अर्निंग्स के बराबर है। ये आपको बताती है कि आपकी जो डेट सर्विसिंग है उसका वो इतना बड़ा बोझ बन चुका है कि आपके एक्सपोर्ट्स के 29%। इस पे भी मैं जवाब दे दूं। राणा साहब को जवाब दें सर, फिर असद भी आपसे पूछेंगे। जवाब सुन लें, बस जवाब सुन लें। हमारी जो टैक्स कलेक्शन है उसका 33% डेट इंटरेस्ट रेट की रीपेमेंट हुआ करती थी। हमने कर्जे सस्ते लेके। राणा साहब, आप मैं चाहती हूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब ऑपोजिशन और उसके बाद जब हुकूमत में आके उनने हल्फ भी उठा लिया, क्या क्या बातें करते थे, इतनी पुरानी बात नहीं है, एक दफ़ा मुलाहिजा कर लीजिए सर। उसके बाद ज़रा मैं आपसे जानना चाहती हूँ, 150 अरब खसारा 4 साल में स्टील मिल्स का हो गया, टाइटैनिक बन गई आपकी PIA, कहाँ गए वो विजन और वो सख्त फैसले जिनका वो डिमांड करते थे? आपका वहाँ पे न्यूयॉर्क में एक होटल है, उसका नाम है रूजवेल्ट। उसको आप बेचें, PIA के सारे कर्जे उतारें, बेहतरीन सर्विस दें, नए जहाज दें, एक नई एयरलाइन बनाएं। PIA के ऊपर इतने बड़े कर्जे हैं जिनको देख के खौफ आता है कि ये कर्जे किस तरह से उतारे जाएंगे। जिम्मेदारी है ठीक कर देंगे, उसको ठीक करेंगे इंशाल्लाह। हमारा सिर्फ मकसद ये नहीं कि PIA के जो लॉसेज हैं उसको ख़त्म करें, फिर PIA को एक बहुत अच्छी एयरलाइन बनाएं। PIA को हम बेहतर बना रहे हैं, इंशाल्लाह अगले साल तक PIA और बेहतर हो जाएगी। आज अल्लाह के फजल करम से
وہ تمام ادارے جو ہیں وہ آج جو پرائیویٹائز ہو چکے ہیں بہت اچھے چل رہے ہیں. آج بھی پاکستان جو ہے وہ اربوں روپیہ سالانہ لاسز کر رہا ہے. یہ ادارے لاسز کر رہے ہیں. ہماری آنکھوں کے سامنے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہیں پاکستان کی, اس میں اربوں خربوں کا جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے اور کسی کو پرواہ نہیں ہے. اس سے بڑی زیادتی ظلم اس ملک کے ساتھ اور کیا ہو سکتی ہے. یہ پہلے سال بند ہونا چاہیے تھا. جو راستے میں مشکلیں آئیں گی ہم ان کو ہر قیمت پہ دور کریں گے. اگر ہم دور نہیں کر سکتے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں حق نہیں ہے کہ ہم پاکستان کے اندر حکومت جو ہے وہ چلائیں اور بنائیں. کیا ہو گیا رانا صاحب؟ 400 ارب روپے سالانہ آپ خرچ رہے ہیں. پی آئی اے لون کو لاسٹ ایئر آپ نے 40 ارب روپے دے دیے. کتنے اسکول ہسپتال بن سکتے تھے سر؟ وہ کہتے ہیں جو رکاوٹ راستے میں آئے گی اس کو ہٹائیں گے, ورنہ ہمیں حق نہیں ہے حکومت کرنے کا. مہر آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. اگر ہمارا ہائی کورٹ یہ فیصلہ کرے کہ سینئر خواتین کو آپ نے ایئر ہوسٹس رکھنا ہے, ان کو نہیں نکال سکتے, تو اس ملک میں کیا ہوگا؟ اگر اپوزیشن ہماری کہے کہ پی آئی اے کو نہیں بھیجنا, چھوڑے اپوزیشن کو یار. ویسے باقی ڈاکٹر صاحب is right, that's a very sexist thing to say. یہ آج کل I strongly protest on this کہ کیا انہوں نے سیل بڑھانی ہے by bringing young women to the cabinet. How dare they say that? ٹیلیویژن کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کیپٹن صفدر نے جو کل کہا تھا وہ کم تھا. مجھے بتائیں کہ اوور سٹافنگ کے ساری پارٹی تمام خواتین کا نکل آئے نہیں ہونا چاہیے کے خلاف. سر آپ کو لگتا ہے 400 ارب روپے ہم اس ملک میں اس لیے اسپینڈ کر رہے ہیں بیکاز ایئر ہوسٹسز بوڑھی ہیں؟ آپ کے ساتھ تو جو ہوگا سو ہوگا اس گورنمنٹ کے بعد. مجھے یہ بتائیے سر. اسی لیے بند کی کہ بند میں خسارہ کم ہے, چلانے میں خسارہ زیادہ ہے. 2.5 سال سے آپ نے بند کی ہوئی, آپ پھر بھی تنخواہیں دے رہے ہیں لوگوں کو. یا تو ان کو کہیں اور ریشفل کر دیں, کہیں اور لگا دیں, جدھر کام تو کریں تنخواہیں لینے سے. پہلی بات تو میں بیچنے نہیں دے رہی. سر یہ ساری رکاوٹیں ہر چیز اپوزیشن صاحب نے کہا تھا, ورنہ حق نہیں ہے آپ کا حکومت کرنے کا. جواب دینے دینا. پہلی بات تو میں آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ پی آئی اے کی جو ان کیبن سروس کے جو سینئر کرو ہے, مرد اور خواتین دونوں, جو سینئر خواتین اور مرد ہیں, بہترین ان فلائٹ اٹینڈنٹس ہیں اور ان کی وجہ سے پی آئی اے کی بہتری ہو رہی ہے, نقصان کوئی نہیں ہو رہا. دوسری چیز, یہ جو بات کر رہے ہیں کہ کرنے نہیں دیا, انہوں نے شاید پڑھا ہی نہیں ہے انہوں نے اپنا قانون کیا پاس کیا ہے. جو اسحاق ڈار فالبان چاہتے تھے پی آئی اے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی بنی, اس کے اندر ڈار صاحب نے کہا تھا میں جو پرائیویٹائزیشن نہیں کرنی ہے, مجھے پارٹنرشپ چاہیے, مجھے پلینز لانے کی, اس کی اجازت ملی, وہ قانون بنا. پچھلے ہفتے قائمہ کمیٹی, ران صاحب آپ جواب دینے تھے, قائمہ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی کابینہ کی پچھلے ہفتے پی آئی اے کے ہیڈ کوارٹر کے اندر. وہاں پہ میں نے لیڈرشپ ان کی جو ہے پریزنٹیشن کری تھی. میں نے پوچھا کہ جی وہ جو 1.5 سال پہلے جو نیا پلان بنا تھا اس پہ کیا اقدامات آپ نے لیے؟ پتہ کیا جواب ملا تھا؟ ایک قدم بھی نہیں اٹھایا. یہ کسی اپوزیشن نے آ کے روکا تھا. وہ کہتے ہیں سندھ حکومت نے نہیں بیچنے دیا تھا. مجھے بتائیں کون سا قانونی اختیار ہے سندھ حکومت کا سٹیل مل کو نہ بیچنے دینے کا؟ نہ بیچا, نہ ٹھیک کیا. زمین ہماری ہے, تین نسلوں سے زمین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہو سکتا. زمین بیچنا چاہتے ہیں یا سٹیل مل بیچنا چاہتے ہیں؟ 3 نسلوں سے جو خاندان سٹیل کا کاروبار کر رہا ہے, سیاسی فیصلے ترجیح لے رہے ہیں اس ملک میں اوور معاشی فیصلے. یہ ہو گیا نا غلط ہے. دنیا میں آدھی قیمت ذاتی معاشی فیصلے ترجیح لے رہے ہیں, پھر سیاسی, پھر قومی سیاسی معاملوں کے اوپر, اکنامک, پھر معاشی. سر ذاتی, پولیٹیکل, پھر آگے نہیں بس. حسین شریف جو ہیں وہ دنیا کے کسی حصے میں سٹیل کا کاروبار کریں, وہ اربوں کماتے ہیں, لیکن حسین صاحب یہ نہیں بتا سکتے کہ سٹیل مل پاکستان میں کیسے پیسہ بنائے. وہ بھی نہیں کر رہے, چائنا کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر رہا. ایک وقت کے بعد ہوتے ہیں. اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سر یہ پاکستانیوں نے $8 ارب جو دبئی میں انویسٹ کیے ہیں, گو کہ یہ تو اس کو اسپیئر ہیڈ کر رہے ہیں اس پوری مہم کو, کہ پتہ کیسے نہیں لگ رہا ہے اس ملک میں کہ کس کس نے کیے ہیں. آپ لوگ سینٹ کے اندر بھی اس کے اوپر کچھ ڈیمانڈ کر چکے ہیں؟ یہ بہت پہلے بھی اٹھا تھا, یہ بات پہلے بھی اٹھی تھی, اور یہ کنفرم ہو گیا تھا کہ سارے پیسے جو ہیں پاکستان سے حوالے کے تھرو گئے ہیں یا بینکنگ چینل کے تھرو گئے ہیں. اور یہ نہیں, کنفرمیشن تو ہمارے پاس کوئی نہیں تھی, بٹ اٹ واز ویری کلیئر. اور دیکھیں مہر, دا تھنگ از کہ یو کین اوپن اے فارن کرنسی اکاؤنٹ ان دس کنٹری, یو اینڈ یو کین پٹ بائی ڈالرز فرام دا مارکیٹ,
You can put it in your account and you can transfer. No questions asked. No questions asked. जी बिल्कुल. ना इधर आपसे FBR पूछ सकता है, ना इधर आपसे कोई इदारा पूछ सकता है कि आपने वो पैसे कहाँ भेजे, क्यों भेजे, किस लिए. स्टेट बैंक का भी उससे कोई ताल्लुक नहीं है. तो जाहिर सी बात है, फिर तो आप क्या कंप्लेन कर रहे हैं कि $8 अरब चले गए या चाइना को $17.5 मिलियन मेट्रो के चले गए. नहीं, कानून साजी तो पैरा का बिल है, हमने जमा कराया हुआ है पिछले 1 साल से. गवर्नमेंट उसको पास ही नहीं होने देती. वो कहती है कि नहीं, इसमें आप अमेंडमेंट करेंगे तो फॉरेन करेंसी अकाउंट जो है यहाँ बंद हो जाएंगे और ये $7 बिलियन जो पड़े हुए हैं ये सब लोग बाहर लेके चले जाएंगे. बिल्कुल सही है. दिस इज हाउ दे पोर्ट्रे द सिचुएशन. द फैक्ट इज कि आप डॉलर में ट्रांजैक्शन करें, इस मुल्क पे कोई टैक्स नहीं है. आप रुपी पे ट्रांजैक्शन करें, कैश 50,000 से. पाकिस्तानी नेशनल्स इस मुल्क के 3rd लार्जेस्ट इन्वेस्टर्स हैं दुबई में. सर कैसे है कि आपको नहीं पता और आपने FIA का हमें पता है, आगे फॉरवर्ड कर दिया. मैंने 10 महीने सिंगल हैंडेडली ये मुकदमा लड़ा है और कल यहाँ पर लेके आ गए हम. वो तब पाकिस्तान की रियासत के सारे इदारों ने मुश्तरका तौर पर ये हमारे सामने एडमिट किया कि हम बेबस नहीं करते. मैं ऑन एयर कह रहा हूँ, झूठ बोलते हैं. कोई कानून में बंदिश नहीं है इसको पकड़ने के लिए. हमने सब कमेटी बनवा दी है, हम आपको दिखाएंगे इसी कानून के अंदर रह के, इसी कानून के अंदर रहते हुए इन जिसने कानून तोड़ा है उसको पकड़वा के आपको कैसे दिखाएंगे सर? इदारा जाती सपोर्ट के बगैर आप कैसे दिखाएंगे? नहीं, कानून की बंदिश जो है, ये जो बोलते हैं ये झूठ है. तो आपको इंफॉर्मेशन दे ही नहीं सकता. ये आपको किसने बोला? ये वो लोग, क्योंकि पाकिस्तान की सारी अशराफिया ये पैसा बाहर भेजती है और ये जायदादें बनाती है, इसलिए पाकिस्तान की अशराफिया कौम को बेवकूफ बनाने के लिए कहती है. वो तो कानूनी तौर पे कोई नहीं हो सकता. मैं आपको बता रहा हूं ना, हम आपको कानून बताएंगे. इसी कानून के अंदर रहते हुए, इसी दुबई के कानून के अंदर रहते हुए हम आपको दिखाएंगे कि कैसे कार्रवाई की जा सकती है. इनको छोड़ेंगे नहीं हम, ये मैं बता दूं. मगर कार्रवाई होगी नहीं जब तक ये गवर्नमेंट नहीं जाएगी. देखिए महर, देखिए बात तो ये बात ही उसके बाद ही साहब के होते हुए और वो जाएगी. देखिए आपकी ये जो मतलब ये जो फिक्र है ना कि कौन कौन पैसे ले गया, ये जो है ना ये अहमियत नहीं रखती. बात सारी ये है कि पाकिस्तान की कौम पाकिस्तान से अपना सरमाया बाहर लेकर जा रही है. वो इस इकॉनमी में नो कॉन्फिडेंस का वोट है. आपने जब तक अपनी मईशत की हालत तब्दील नहीं की, ये पैसा वापस नहीं आएगा. रेमिटेंसेस ऑल टाइम लो पे हैं सर. नहीं यार, रेमिटेंसेस छोड़िए, ये जो कैपिटल फ्लाइट है ना, ये आपको कैपिटल फ्लोज को ओपन रखना होगा. कानून को आप तब्दील करेंगे जिस तरह के मेरे भाई कह रहे हैं, ये मुल्क तबाह हो जाएगा. आयते के बात सुने, यू डू नॉट कैपिटल फ्लो. मैं आपको इकोनॉमिक डिक्लेयर तो करें. नहीं जनाब, देखिए मैं बताऊं, थोड़ी मैं आपको बताऊं. ये 90s में ये हमारी कैपिटल फ्लोज की इन एंड आउट को हमने ओपन किया था और तभी से ये यहाँ पर फॉरेन करेंसी भी लोग ला रहे हैं. लेकिन बात ये है कि आज जो लोग पैसा यहाँ से पैनामा लेके जा रहे हैं, या लंदन में अपार्टमेंट्स ले रहे हैं, या दुबई में ले रहे हैं, वो इसलिए कि इन्होंने अपनी मईशत को तबाह कर दिया है. यहाँ पर जो कॉर्पोरेट टैक्स रेट्स हैं, जो पर्सनल इनकम टैक्स रेट्स हैं, जो उसके ऊपर GST है और जो बाकी टैक्सेस हैं, इसके नीचे कोई भी पाकिस्तान में अपने पैसा नहीं रखेगा. आपने अपने टैक्स रेट्स को आधा करें सबको, आप देखिए पैसा वापस आना शुरू. पाकिस्तान शुड बिकम द टैक्स हेवन. पैनामा की सारी दुनिया यहाँ पर पैसे लाए. देखिए कैपिटल फ्लोज को कंट्रोल करने का काम. तो मैं मांडवी वाला साहब की बात को दुरुस्त कर दूं कि आप डॉलर्स में यहाँ अकाउंट खोल सकते हैं, यहाँ से डॉलर खरीद के उस अकाउंट में रख सकते हैं, लेकिन उन डॉलर्स को आप बाहर ट्रांसफर नहीं कर सकते. ये बैंकिंग रूल्स के मुताबिक है. लेकिन यहाँ से पाकिस्तान से हुंडी के जरिए पैसा, ये जो एक्सचेंजेस हैं वो जाता है, वो रिश्वत का पैसा है और चीज़ों का पैसा है. मैं एग्री करता हूँ. लेकिन हमने जो इंक्वायरी की थी दुबई में इन्वेस्टमेंट्स की, ओवर द 4-5 ईयर्स, जो दुबई में और बाहर के सऊदी अरेबिया में पाकिस्तानी वहाँ प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते. बहुत सारे हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज की भी इन्वेस्टमेंट्स हैं और पाकिस्तान से भी ये सारा पैसा तो नहीं गया, कुछ हिस्सा पाकिस्तान से भी गया है. अगर आपने फ्री इकोनॉमी रखनी है, मैं जनरल साहब की इस बात से आज इत्तेफाक करता हूँ कि अगर एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म का खदशा पाकिस्तान में कम हुआ है. जनरल साहब की ख्वाब आ रहे, बाजवा साहब की. अच्छा बाजवा साहब जी, बाजवा साहब की जो उन्होंने आज तकरीर की है कि अगर एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म की वजह से पाकिस्तान एक पीसफुल मुल्क नजर आएगा तो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी. और जहां आज जितनी डिस्कशन हुई है, हम सारे भूल गए कि 57 अरब डॉलर की भी खत्म करनी है आपको. इस मुल्क के अंदर बहुत से और काम भी साथ करने हैं ना सर. 57 अरब डॉलर की सीपैक की इन्वेस्टमेंट आ रही है और वो एक रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट है. 57 अरब के ऊपर हमारी दिवालिया होते जा रहे हैं. चलो क्या वो नहीं आ रही? बस खत्म हो रहा है सर. जी एक छोटी सी बात अबाउट दुबई.
یہ دبئی جو پیسہ باہر جا رہا ہے کہہ رہے وہاں پاکستانی لے وہاں پر یہ جو اقامے لیے جاتے ہیں جو اقاموں کی بات وہ اسی لیے کہ اس سے آپ کی ریزیڈنسی وہاں بن جاتی ہے, پھر اس کے بعد بینکس میں وہ آپ کی اس ریزیڈنسی کے بیس کے اوپر وہ اکاؤنٹ کھولا جاتا ہے, وہاں پتہ نہیں چلتا کہ یہ پاکستانی ہے, وہ سب وہیں کے ریزیڈنٹ ہوتے ہیں. اگر آپ میاں صاحب پہ طنز کر رہے ہیں تو ان کو اقامے کی ضرورت نہیں تھی, ان کے بیٹے کے پاس انہوں اپنے نام پہ اقامہ لینے کی کیا ضرورت تھی ان کو. رانا افضل صاحب جو ہیں وہ ان کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ دیکھیں میں نے پاکستان کا سب سے بڑا انڈسٹریل کنگلومریٹ چلایا ہے, پاکستان میں ٹیکس ریٹ ہائی ہیں لیکن جتنی منافع بخش کاروبار پاکستان میں دنیا میں بہت کم ممالک ہے. جو یہ پیسہ ہے یہ زیادہ تر پیسہ وہ ہے جو ٹیکس ایویڈڈ پیسہ ہے, جو بلیک پیسہ ہے, جو چوری کا پیسہ ہے, اور پاکستان کا قانون یہ الاؤ نہیں کرتا. سلیم مانڈی والا غلط کہہ رہے ہیں, اسٹیٹ بینک کا لاز بالکل کلیئر ہے کہ آپ پاکستان سے باہر اگر انویسٹمنٹ کریں گے تو اس انویسٹمنٹ میں اسٹیٹ بینک اپروول کے بغیر نہیں کر سکتے, اور اسٹیٹ بینک نے ہماری کمیٹی کے سامنے کہا ہے کہ اس میں ایک روپیہ بھی ایسا نہیں ہے جو اسٹیٹ بینک اپروول سے گیا ہوا ہے. یہ غیر قانونی, بالکل جو غیر قانونی پیسہ گیا ہے اس کو پکڑوانا ہے, اس کو ملک میں واپس لے کے آنا ہے. بہت بہت شکریہ, آج کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.